सल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। राज़ान इस्लाम, शहदायान दीन मतीन, शमा और रसालत के परवानों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज फैसल भाई के यहाँ महफिल ज़िक्र सुबहानी का इनेकाद पजीर हो रहा है। ये लम्हात बिलखसूस इस दियार गैर में, जिन लम्हात में रब्बे कायनात, जो इस कायनात का खालिक व मालिक है, जो रहमान और रहीम है, जो हमारी सोचों से भी वरा है, उसकी याद में और उसके महबूब नबी, जो नबियों का सरदार है, जो कायनात के लिए रहमत बनकर आया, हजूर आका मदनी ताजदार की बारगाह में अपनी अकीदतों का इजहार करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। मेरा ईमान है, जिस घर में, जिस वक्त में, जिस फ़ज़ा में ये ज़िक्र की सदाएं बुलंद होती हैं और मेरे आका की मोहब्बतों का फैज़ान आम होता है, वहाँ पे अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल होता है। तो ये रहमतें हम सबको नसीब फरमाए, हम सब के दिलों को मौला करीम अपने ज़िक्र की लज़्ज़तों से आबाद फरमा दे और आका मदनी ताजदार की मोहब्बतों से हमारे सीनों को हमेशा सदाबहार बना दे। फैसल भाई ने जिन मोहब्बतों के साथ बुलाया, मौला करीम उन मोहब्बतों के सदके इनकी जो मुरादें पूरी फरमा दे। क्योंकि बाकी साथी अभी आने वाले हैं, तो मैं इब्तदा चलो अपने थोड़ी मारूज़ात से करता हूँ, उसके बाद फिर सनाखानी होगी, फिर आखिर में जिक्र करेंगे। तो मेरे दोस्तों, जिस चीज़ के साथ जिसका ताल्लुक हो जाता है या जिससे प्यार हो जाता है, तो जब उसका तज़किरा किया जाए, जब उसका जिक्र किया जाए, तो जिसको जिससे निस्बत होती है उसके दिल से पूछो कि उसके दिल में क्या इनकलाब पैदा हो। तो फिर जो कायनात का खालिक हो, जो कायनात का मालिक हो, शान समदियत का मालिक हो, जो रहमान और रहीम हो, जब वो मेरे और आपके रसूल का जिक्र करता है, तो फिर मेरे रसूल का जिक्र ज़माओ मकान की हदबंदियों से बालातर हो जाता है। फिर किसी जमाने की कैद नहीं रहता। मेरे आका का जिक्र किसी जमाने का मोहताज नहीं है। हर जमाना जो है मेरे आका के जिक्र का मोहताज बन जाता है। तो फिर मेरे दोस्तों, फिर जब उस नबी रहमत की मोहब्बतों के साथ जब महफिल को हम सजाते हैं, फिर ये महफिल भी नूर नाला नूर बन जाती है। और ये हकीकत है। देखिए, मेरे आका के उस मुबारक ज़बान से, वो कमली वाला आका जिसको ये अथॉरिटी रब्बे कायनात ने अता फरमाई, और हदीस है बुखारी शरीफ की हदीस कि मेरे आका फरमाते हैं कि रब्बे कायनात ने मुख्तलिफ ज़मानों में जो अंबिया को भेजा है, उन्हें खास अपनी रहमतों से नवाज कर भेजा, उन्हें जो क्वालिटीज अता की हैं। लेकिन जब सरकार की बारी आती है, उस नूर अव्वलीन और आखिरीन की बारी आती है, उस रहमतुल आलमीन की बारी आती है, तो आप फरमाते हैं कि तमाम जो मुख्तलिफ ज़मानों में जो मौजज़ात रब ने अता किए, जो खुसूसियात रब ने अंबिया को अता की हैं, वो सारी की सारी रब्बे कायनात ने मुझे अता कर दी और ये शान अता फरमाई। या रसूल अल्लाह। और ये शान इसी के हवाले से हदीस बात जिसका मफहूम मैं बयान करने लगा हूं कि मेरे आका ने फरमाया कि मुझे मोहम्मद बनाकर भेजा है। और मोहम्मद ये बताया कि मेरे 4 नाम और भी हैं। इस हदीस में जो मैं पसंद आ रहा हूँ, उसके हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि कहा कि मुझे मोहम्मद भी बनाया, मुझे अहमद भी बनाया, और मुझे हाशर भी बनाया, मुझे माही भी बनाया, और मुझे आकब भी बनाया। और फिर इसको एलेबोरेट किया आपने कि कहा कि मोहम्मद वो जिसकी बार बार तारीफ की है, एक वक्त में नहीं, एक जमाने में नहीं कि ये 1400 साल पहले सरकार आए तो उनकी तारीफ हुई। मेरे आका ने कहा कि हर जमाने में उसकी रुबूबियत का फैजान जिस तरह जारी है, इसी तरह मेरी रहमतों का फैजान भी जारी है।
मुझे हर जमाने में जो है मेरी तारीफ, हर जमाने में तारीफ की जाएगी, जिसकी बार बार जितना भी मुगालता करो वो कम है, मेरे आका की शान उतनी ही बुलंद है। तो मोहम्मद बनाया गया जिसकी बार बार तारीफ की जाए। और फिर कहा कि अहमद मुझे बनाया रब ने, और अहमद के मानी वो है कि जो रब की सबसे ज्यादा इस कायनात में तारीफ करने वाला जो है वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहमद बनाया गया। और फिर मुझे माही बनाया गया, और माही के मानी है कि मेरे आने से सरकार ने कहा कि ये जुल्मत के दरवाजे बंद हो जाएंगे, ये बातिल के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, और उसकी इलाह का जो जिक्र है उसकी तौहीद का जिक्र बुलंद किया जाएगा। मैं जुल्म को मिटाने वाला हूँ, मैं बातिल को मिटाने वाला हूँ, और तौहीद के परचम को बुलंद करने वाला हूँ। और फिर कहा कि मुझे जो है हाशिर बनाया गया। हाशिर के मानी भी यही है कि सरकार ने कहा कि जब मैदान महशर सजेगा, सबको अपनी अपनी पड़ी होगी, उस मैदान में रब्बे कायनात के जलाल के सामने मैं ही तुम्हारी मफल के लिए आगे जाऊंगा। ये जो है तमाम का लीडर बनाया जाएगा। और फिर कहा कि मुझे आकिब भी बनाया गया रब ने, कि सबसे आखिर में आने वाला जो है नबूवत का दरवाजा मेरे आके के आने के बाद बंद हो चुका, और ये सारे का सारा फैजान मुझे रब ने अता कर। मेरे दोस्तों, ये कितना करम है, हम उस नबी रहमत के गुलाम हैं, उनसे वफा करने वाले हैं, और जो सिद्ध के दिल के साथ जिक्र मुस्तफा को करता है, मेरा ईमान है उसका दिल नूरुन अला नूर हो जाता है। और ये भी क्वालिटी रब्बे कायनात ने मेरे और आपके नबी को अता की है। और ये भी हदीस के हवाले से सुनाता हूँ कि ये जितने भी मुख्तलिफ वक्तों में सरकार ने कहा ये अता की गई, ये सब बरकत मुझे अता की गई। और उसके हवाले से कहा कि जब मेरी बारी आई तो सरकार ने कहा ये जितनी भी कायनात है ना, जितनी भी जमीन है उसकी रब ने मेरे लिए पाक कर दी। ये क्वालिटी, अहमियत, ये खुसूसियत रब ने मुझे अता की है कि सारी की सारी जमीन मेरे लिए पाक कर दी गई है। जहां मैं चाहूं सजदा करूं और रब कायनात उसे कबूल फरमा दे। ये हम मुसलमान देखें ना, हमने इधर नमाज पढ़ी, ये साथियों ने पढ़ी, जिधर चाहे जब वक्त हो जाए अपने सरों को झुका दे उसकी बात। सारी जमीन पाक कर दी है रब ने एक उम्मत मोहम्मद मुस्तफा के लिए, और ये क्वालिटी सिर्फ सरकार को अता की गई। और फिर कहा कि मुख्तलिफ जो है मुझे जो है शफात का हक अता कर दिया गया, मुझसे पहले ये किसी को अता नहीं था। शफात कुबरा जो मिली है तो आका मदनी ताजदार को मिली है, और उसके जलवे मैदान महशर में मिलेंगे कि जब सबको नफ्स नफ्सी का आलम होगा। आदम से लेकर ईसा तक जितने भी अंबिया आए हैं, जिनको जुर्रत नहीं होगी कि रब्बे कायनात के हुजूर जाकर अपनी सिफारिश कर सके, उस वक्त एक ही हस्ती है, वो ज़ाते मोहम्मद मुस्तफा सल्लम, जो सबकी बख्शिश के लिए जाएंगे। मेरे दोस्तों, ये शफात का हक रब ने आपको अता किया है। और फिर कहा कि माले गनीमत मुझ पे हलाल कर दिया गया। ये सरकार के ये खुसूसियात रब ने आपको अता की। और फिर कहा कि मुख्तलिफ वक्तों में, मुख्तलिफ जमानों में नबी आते रहे, एक के साथ दो दो आते रहे, लेकिन वो एक एक जमाने के लिए थे। और जब मेरी बारी आई, जब तक ये जमाना कायम है, मेरी नबूवत को कायम दायम कर दिया गया। ये शान अता फरमा दी मेरे दोस्तों कि हम कितने खुशकिस्मत हैं कि उस नबी रहमत से वफा करने वाले। और मेरे दोस्तों, मैं ये जितनी बातें कर रहा हूँ ये किसी कहानी नहीं, ये हदीस से मैं बयान कर रहा हूँ। और फिर दूसरी एक हवाला कि जब नबी से वफा करते हो, जब नबी के जात पे ईमान ले आते हो, तो फिर इस तरह कामल हो जाओ कि दुनिया के सब रिश्ते कट जाएं तो परवाह नहीं, नबी का रिश्ता हमेशा कामल रहे। और जिनके नबी के साथ वफा कामल होती है, उनके तस्करे मेरे दोस्तों आज भी होते रहेंगे, कल भी होते रहेंगे, जब तक दुनिया कायम है। मेरे आका से वफा करने वालों का जिक्र भी होता रहे। नारे तकबीर, नारे रिसालत। और आका की हदीस पाक हजरत कताता, ये बुखारी में है, हजरत कताता जो थे वो जब एक गजवा में शामिल थे, ये मौजज़ात के हवाले से बात है, क्वालिटी जो सरकार ने अल्लाह ने अता की है, जो ताकतें रब ने अता की हैं। तो हजरत कताता जो थे या हजरत साद, दोनों रवायतें आती हैं। मैंने जो पढ़ी हजरत कताता, वो बड़े प्यारे साहबियों में, गुलामों में, कंपेनियन ऑफ द प्रॉफेट इस्लाम, हुजूर की से वफा करने वाले उनमें से थे। तो हजरत कताता जंग कर रहे थे, तो एक तीर उनकी आंख पे लगा, तो आंख का डेला जो है ना, ये आंख जो है बॉल, आई बॉल जो है, ये आंख जो है वहां से सॉकेट से, डेले से बाहर आ गया। और हदीस में लिखा है कि ऐसा लमकने लगा, यानी ऐसे हो गया। तो साहबियों ने कहा कि इसको काट देते हैं, इसको काट देते हैं। तो नहीं, उन्होंने कहा हुजूर की बारगाह में जाते हैं,
सुभान अल्लाह। आका मदनी ताजदार की आपने कहा इसे मत काटो, आपने अपने नूर वाला हाथ लगाया, उस आंख के डेले को सरकार की आंख पे रखा और हाथ पीछे हटाया तो कहते हैं कताता कि मुझे पहले से ज्यादा मेरी रोशनी आ गई। ये कमाल है, ये मेरी कल्जा तो पाक इस्लाम कि वो डेला जो है आंख का रखा, सरकार ने हाथ लगाया। ये आप रब्बे कायनात ने ताकत मेरे रसूल को दी है ना कि सरकार ने लगाया और हाथ को पीछे किया। ये सब आगे देते। तो जब हाथ पीछे किया तो आंख का दर्द भी जाता रहा और रोशनी भी आ गई। और इसके आगे एक साहब ने लिखा है, आशिकों ने हाशिया लिखा है, वो कहते हैं कि हजरत कताता की जो आंख थी, जिस आंख का डेला बाहर आया, आंख जब सरकार ने हाथ लगाया, मस करना, देखे मस की कितनी ताकत है। नबी रहमत ने हाथ लगाया तो आंख वापस आ गई, रोशनी भी आ गई। लेकिन कमाल ये हुआ कि दूसरी आंख जो रब की दी हुई है वो भी कुदरत है और ये हाथ लगाना भी उसकी कुदरत है। कोई रब का नबी है ना, महबूब नबी है। कमाल ये हुआ कि इस आंख से मैं दिन को भी देखता हूँ, रात को भी देख सकता हूँ। ये शान है मेरे दोस्तों, ये करम है मेरे आका की उस मोहब्बतों वाला फैजान है। और इसी तरह जो नबी से वफा करते हैं ना, जो नबी के गुलाम बन जाते हैं, देखे ना हजरत उमर फारूक के दौर की, ये भी बुखारी में इसका हवाला है। तो हजरत सारिया को भेजा फतवात के लिए, तो वहां पे जंग हो रही थी, फतह नहीं हो रही थी। तो इस तरह मामलात हदीस में लिखा है उसके बुखारी में। तो उसमें जब देखा तो हजरत उमर फारूक जो है वो खुतबा दे रहे हैं और जुमे के खुतबे के दौरान कहा कि सारिया को कहा कि पहाड़ के पीछे चले जाओ। अब देखे नबी का गुलाम है, उसको ये ताकत है कि हजरत उमर फारूक जो है उन्हें भी ये मंजर आ रहा है कि मुसलमान जो है वो फतह नहीं हासिल कर रहे। तो आपने मदीना से ये ऐलान आवाज बुलंद की और हजरत सारिया वहां पे सुनते हैं, उनकी आवाज को सुनकर उस पहाड़ के पीछे जाते हैं और फतह हासिल। या सारिया तो जबल वो ये लफ्ज लिखा हुआ है। तो ये मेरे दोस्तों, ये देखने की कुव्वत, सोचने की कुव्वत, मस करने की कुव्वत, ये रब ने अंबिया को अता फरमाई है। और हमारे और आपके नबी रहमत यानी खातमुन नबीयीन को, सैयदुल मुरसलीन को जो है, जो कायनात के लिए रहमत बनकर आए, उनकी देखने की, सोचने की, हाथ लगाने की, बोलने की कुव्वत तमाम अंबिया से आला और तो जो उनके साथ वफा करते हैं तो सैयद उमर फारूक देख रखते हैं, मेरा नबी तो कायनात के हर दर्रे को देखता है। ये वो शान है मेरे दोस्तों। इससे तो पीरा ने पीर वो से पाक ने ये कहा है ना, आपने राई का दाना जो है अपनी हथेली पे रख के कहा कि ये राई के दाने के बराबर मेरे सामने कायनात है। ये कुव्वत इसलिए उन्हें मिली थी कि वो नबी रहमत के साथ वफा करने वाले थे। देखे ना, अबू लहब तो खदसक्का चचा था ना, लेकिन नबी का गुलाम ना बना तो उसकी कोई अहमियत नहीं। लेकिन जो गुलाम बन गया अभी हमजा, तो आज भी उन्हें सैयदुल शोहदा का जो है सरदार कहते हैं, सैयदुल शोहदा कहते हैं, इसलिए कि वो निस्बत मुस्तफा है। सरकार के दामन से जो वाबस्ता हो जाए और वो अपनी जिंदगियों को सरकार के सामने नछावर कर दे, मेरा ईमान है उनके दिन जो है इस दुनिया में भी कामयाब हैं, बरज़ख में भी कामयाब, आखिरत में भी कामयाब। और ये हकीकत है, उस दौर की बात नहीं कि उस दौर में सर की आंखों से सरकार से वफा की उन्होंने, इसलिए उनके नाम हैं। जो आज भी मेरे आका से वफा करेगा वो तो खुशकिस्मत थे कि उन्हें वो सरकार का दौर मिला है, वो सबसे आला और अफजल दौर है। लेकिन इस मादियत के दौर में भी जो मेरे आका की जिक्र की महफिल को सजाएगा, जो मेरे आका से वफा करेगा, जो इश्क़ मुस्तफ़ा को अपने सीने में बसाएगा, मेरा ईमान है रब्बे कायनात के करम के सदके से और ताजदार मदीना की नजर इनायत के सदके से उसकी दुनिया में भी इनकलाब पैदा हो, वो भी उसे भी रब्बे कायनात कुव्वत अता। इस्लाम जो है ना, ये तो नहीं उस दौर के लिए, ये कुरान में लिखा है वक्त की हिफाजत करो। हिफाजत इसी तरह हो सकती है, वक्त तो गुजर रहा है ना, ये टाइम गुजर जाएगा, ये गुजर रहा है, इसे कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अकल वाले, इश्क वाले, मार्फत वाले वही हैं जो वक्त में उस नबी को याद करते हैं, वही वक्त उनकी बख्शिश का सामान है। ये देखें ना, ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इस वक्त के मुक़य्यद हो रहा है। इसी वक्त में हम दुनिया की बातें करें वो भी रिकॉर्ड होंगी, दीन की बातें करें वो भी रिकॉर्ड होंगी, इश्क़ मुस्तफ़ा की बातें करें वो भी रिकॉर्ड होगी, सरकार के गुलामों की बात करें वो भी रिकॉर्ड होगा। और इसी तरह हमारी जिंदगी की कैसेट चलती है, ये हम चल रहे हैं ना, हमारे साथ इधर दाएं बाएं दोनों बैठे हैं, रिकॉर्ड हो रहा है।
छुप के करो वो भी रिकॉर्ड, जाहिर में करो वो भी रिकॉर्ड। तो फिर क्यों ना हम वो अमल करें जो उसकी बारगाह में जब मैदान महशर में ये हमारी जिंदगी की कैसेट खुलेगी, छुपे हुए भी जाहिर होंगे, जाहिर वाले भी जाहिर होंगे। और जिन्होंने सरकार की मोहब्बत को अपनी जिंदगी का मकसद बनाया होगा, जिन्होंने जिक्र मुस्तफा की महफिल को सजाया होगा, जिन्होंने जिक्रुल्लाह की महफिलों को सजाया होगा, जिन्होंने रमजान के रोजे रखे होंगे, जिन्होंने खैरात दी होगी, जिन्होंने सरकार से वफा की होगी, सरकार की बारगाह में अपनी अकीदतों का इजहार किया होगा, जब वो कैसेट चलेगी तो उस दुनिया में भी वो सुरखरू होंगे और अल्लाह ताला की बारगाह में। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। तो मौला करीम हमें ये जिक्र और फिक्र नसीब फरमा दे, ये मेरे आका से वफा करने की तौफीक अता फरमा दे। मेरे दोस्तों, वफा का यही तरीका है, यही अंदाज है, और ये एक सबसे प्यारा तरीका कि इस ऐसी महफिलों में आकर अपने आका की बारगाह में जिक्र और फिक्र किया जाए। और ये जिक्र और फिक्र का तरीका ये रिकमेंडेड है। हम अपनी ज़बान में करते हैं, कोई इंग्लिश में करता है, कोई उर्दू में करता है, कोई अरबी में करता है। मकसद तो सरकार की बारगाह में अपनी हाजिरी लगानी है, और जो सिद्ध के दिल से हाजिरी लगाता है वो उसकी बारगाह में ये हाजिरियाँ कबूल हो जाती है। तो ये नमाज पढ़ी ना आपने, ये कोई गारंटी नहीं, अथॉरिटी किसी के पास नहीं कबूल होती है कि नहीं होती। अगली शाह पढ़ेंगे कबूल होती है कि नहीं होती, लेकिन एक गारंटी वाली इबादत है, वो हुजूर की बारगाह में दुरूद सलाम। जब सलाम पढ़ोगे, दुरूद पढ़ोगे, इमाम कस्तलानी कहते हैं कि जब अकीदतों के साथ दुरूद पढ़ते हो, रब का दुरूद पढ़ना जो है नबी के दर्जात में बुलंदियां अता फरमाना, ये दुआया कलमात है। और फरिश्तों का पढ़ना उसमें तस्दीक करना है, और हम जैसे गुनाहगारों का पढ़ना हमें नहीं मालूम ऐ रब्बे कायनात तेरे महबूब का क्या मकाम है, हम तेरी बारगाह में पेश करते हैं, तू नबी की बारगाह में पेश करते हैं। इसलिए दुरूद पढ़ना जो है ये बड़ी बरकतों वाली इबादत है। अल्लाह ताला ये नसीब फरमाए। और इसी हवाले से एक मुख्तसर सा ये जो है ना दलालुल खैरात पढ़ते हैं अक्सर, और उनके जो मुसन्नफ हैं वो बड़े कामल वली थे। तो आप जो हैं जा रहे थे तबलीग के सिलसिला में, तो नमाज का वक्त हुआ, ज़ोहर का वक्त है, किताबों में लिखा है या असर का। तो नमाज पढ़ने के लिए गए मस्जिद में, तो वज़ू करना था, तो वज़ू पानी मौजूद था कुएं में, लेकिन उसको निकालने के असबाब नहीं थे। तो बड़े परेशान थे, वक्त जा रहा है, नमाज का वक्त बीत रहा था, तो आप बड़े परेशान थे, सरगर्दा थे। तो इसी आलम में एक मासूम बच्ची आई, तो कहने लगी ऐ बुजुर्गो, बुजुर्ग करके या शेख कि आप परेशान क्यों हैं? उन्होंने कहा कि नमाज का वक्त जा रहा है, वज़ू करना है, पानी मौजूद है लेकिन निकालने के असबाब नहीं। तो आपने कहा इतनी सी बात है। उस बच्ची ने थूक उस पानी में डाला कुएं में, तो जब डाला तो वो पानी जो है बाहर आना शुरू हो गया, और पानी आया, बह गया। उसके बाद आपने वज़ू किया, लेकिन इस मंजर को देख के हैरान हो गए कि मैं इतना बड़ा कामिल शायख हूँ, ये कमाल इस बच्ची ने कैसे कर दिया। नमाज पढ़ने के बाद उस बच्ची के पीछे गए, उसके घर गए, तो कहा बेटी तू मुझे बता तो सही, ये कैसे इनकलाब पैदा हुआ, ये तुम्हारे इस लवाब दैन में जो है, लवाब में इतनी ताकत कैसे आ गई? वो कहने लगी मैं नहीं बताती। कहा तुझे कसम है जिससे तू वफा करती है, मुझे ये बता दे कि मैं सारी जिंदगी परेशान हूँगा। तो कहा कि आप ये इतनी बड़ी कसम आपने लगा दी, तो मैं आपको बताने लगी हूँ कि मैं कुछ नहीं करती, मैं उस नबी रहमत की बारगाह में दुरूद सलाम पेश करती हूँ। मैंने तो दुरूद पढ़ के ये किया है, ये दुरूद की ताकत है। या रसूल अल्लाह। तो मेरे दोस्तों, ये वो अमल है, ये कबूल होने वाला। तो मौला करीम हमें इन महफिलों में आकर जिक्र व फिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला की बारगाह में आजिज़ी के साथ, मोहब्बतों के साथ झुक के उसकी बारगाह में जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि आका की जिंदगी का एक एक लम्हा देखे, मक्का की जिंदगी देखे, कितनी मुश्किल जिंदगी, वो सारी की सारी जिंदगी का मकसद क्या था? मदीना तैयबा की जिंदगी का मकसद क्या था? कि लोगों के दिलों में जिक्र खुदा को पैवस्त कर दिया जाए, अल्लाह की वहदानियत, उसकी तौहीद को बुलंद किया जाए। लेकिन मेरे दोस्तों, जब तक सरकार के दिल की मोहब्बत आपके अपने दिलों में होगी, तो फिर ये जिक्र करोगे तो कबूल होगा। मौला के में जिक्र नसीब फरमाए। आज इस घर में बरकतें नसीब फरमा दे, और इनकी जो मुरादें पूरी फरमा दे, और हमें जिक्र करने में इस्तिकामत और मोहब्बत नसीब फरमा। अब इंशाअल्लाह कुछ नातें पढ़ी जाएंगी, और बड़े प्यारा एक बच्चा है, वो भी तशरीफ लाए ऑकविल से, बड़े मासूम से बच्चे, वो भी पढ़ेंगे। काजी साहब बड़े प्यारे, बड़ी मोहब्बतों वाले, जब भी मैं कनाडा आता हूँ बड़ी जो महफिल होती है इनसे मुलाकात होती रही। रशीद साहब भी हैं, ये भी पढ़ेंगे, और उसके बाद आखिर में जिक्र करेंगे। अब सबसे पहले मेरे ख्याल में इब्तिदा करते हैं उस मासूम बच्चे से, वो आए और वो नात पढ़े, उसके बाद बुजुर्ग पढ़े।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں ادھر لے آگے ادھر ادھر پڑھتے ہیں. یہ اللہ کا خاص کرم ہے. اس عمر میں بچہ پتہ ہی نہیں ہوتا. تو یہ اللہ کا خاص کرم اس بچے پہ. اللہ اس کو نظر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. تیرے ٹکڑوں پہ پلے ویر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. دل کیا کھائے کہاں ڈھول کس دل کا تیرا صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیری سرکار میں لاتا رضا اس کو شفیع جو میرا اوس ہے اڑے لاڈ لپیٹا تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. لجی پالا دل لگیا میرے تو میں پرے رہ دے. لجی پالا دل لگیا میرے تو میں پرے رہ دے. میری آسا امید
کیسا واضح میں پڑھاتے ہیں اپنا رشید یہ آپ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ایک حمد و نعت پیش کرنے کی جسارت کرتا ہوں. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 فاق الرسل فضلا وأولى أهدى سبل دلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 ساتي شجرون تقى الهجر شق القمر بإشارته الله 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 فمحمد نار وسيدنا فالعيز لنا لإجابته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرهب دعاه لحضرته الله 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 لا إله إلا الله. ماشاءاللہ یہ تھے ہمارے رشید صاحب. ماشاءاللہ آپ کی آواز ایسی ہے کہ دلوں کو چمکا دیتی ہے
اور اللہ تعالیٰ نے خوش دے اور خیر برکت ڈالے مزید اور ترقی عطا کرے ان کو. کسی طرح بھی قاری بھائی سے کم نہیں. ماشاءاللہ بے شک آپ نے بجا فرمایا کہ ہاں جی اگر آپ ان کی طرف دیکھیں گے نہیں اور یہ سمجھیں کہ وہی نعت پڑھ رہے ہیں یہ ماشاءاللہ ان کی خاصیت ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت ان کو بخشی ہے. تو میں سب سے پہلے خوش آمدید کہوں گا سب خواتین و حضرات کو کہ ماشاءاللہ آپ حاضر ہوئے یہاں فیصل بھائی کی دعوت پر اور ہم ان کے مشکور ہیں کہ آپ نے یہ محفل منعقد کی اور ہمیں ایک یہ موقع فراہم کیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ عشق محبت کی کیفیت یہاں پیدا ہو رہی ہے. تو اب میں بڑا ایک اور الحمدللہ مجھے خوشی ہوئی ہے اتنے عرصے بعد ہمارے خاص ادھر قاری یوسف صاحب ماشاءاللہ اتنے عرصے بعد ان سے ملاقات ہوئی ہے اور بڑے عرصے سے تڑپ رہے تھے کہ ان کی وہ سریلی آواز جو ہے ہمارے کان میں دوبارہ پھر پڑے. تو میں بےتاب ہوں تو بغیر کسی انتظار کے میں دعوت دوں گا قاری یوسف صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب کوئی حضرت کی شان سبحان اللہ. شان کیا جانے ان کے رتبے کو بس خدا جانے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اور دیکھی موسیٰ نے جب کہ شان نبی تو امتی ہونے کی تمنا کی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہزاروں درود اور ہزاروں سلام بروئے محمد علیہ السلام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
وسلم علیکہ یا حبیب اللہ جلوہ ذات قدم ہم کو دکھانے آئے جلوہ ذات قدم ہم کو دکھانے آئے اور پھر چادر کل انما تانے آئے باعث کل جمال اپنا دکھانے آئے باعث کل جمال اپنا دکھانے آئے آئینہ بن کے کئی آئینہ خانے آئے آئینہ بن کے کئی آئینہ خانے آئے معجزہ میرے سرکار کا امی ہونا معجزہ ہے میرے سرکار کا امی ہونا آپ پڑھنے نہیں آئے تھے پڑھانے آئے آپ پڑھنے نہیں آئے تھے پڑھانے آئے معرفنا کا ہے عرفان رسول معرفنا کا ہے عرفان رسول عربی تھک کے سب رہ گئے جتنے بھی سیانے آئے تھک کے سب رہ جتنے بھی سیانے آئے رہنے دو سایہ نالین سروں پر آقا رہنے دو نالین سروں پر آقا اور کیا بخت غلاموں پہ نہ جانے آئے اور کیا بخت غلاموں پہ نہ جانے آئے
ہے ہم تو مرنے کو بھی جینے کے بہانے آئے ہم تو مرنے کو بھی جینے کے بہانے آئے پائے اقدس پہ ذرا مل تولوں آنکھیں اپنی پائے اقدس پہ ذرا مل تولوں آنکھیں اپنی اے اجل ٹھہر جا سرکار سرہانے اے اجل ٹھہر جا سرکار سرہانے آئے اے اجل ٹھہر جا پائے اقدس پہ ذرا مل تولوں آنکھیں اپنی پائے اقدس پہ ذرا مل تولوں آنکھیں اپنی اے اجل ٹھہر جا سرکار سرہانے آئے اے اجل ٹھہر جا سرکار سرہانے آئے خوش نصیب اسی سے بڑا کوئی نہیں ہے دنیا میں خوش نصیب اسی سے بڑا کوئی نہیں ہے دنیا میں جو در پاک پہ آئے تو نہ جانے آئے جو در پاک پہ آئے تو نہ جانے آئے نور لالاک لما قد سے ہے معلوم نہیں نور لالاک لما کب سے ہے معلوم نہیں اس کے بعد آئے ہیں جتنے بھی زمانے آئے اس کے بعد آئے ہیں جتنے بھی زمانے آئے نور حق شوق نہیں لفظ و بیان کی حد میں نور حق شوق نہیں لفظ و بیان کی حد میں آپ لفظوں میں کائنات سنانے آئے آپ لفظوں میں کائنات سنانے آئے جلوہ ذات اقدم ہم کو دکھانے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ معاف کیجئے میں حق ادا نہیں کر سکا کیونکہ پورا مہینہ
رمضان شریف کا حرم شریف میں جو گزرا ہے وہاں سب جانتے ہیں، جو حضرات جاتے ہیں تو کھجوریں اور یہ گرم چیزیں، تو اس سے میری چھاتی جو ہے بہت، تو ابھی میں پرسوں ہی پاکستان سے آیا ہوں اور تو الحمدللہ نوٹ کرنا جی شیر مال پڑے لگ رہے ہیں سانو پچھلے 2 سالوں تو عامر صاحب نو روز ہر دفعہ کہنے ہیں قاری صاحب لبدے ہی نہیں تواڈے مسائے نے پہلا ہر برتی نہیں میں بس ہر دفعہ میں انہوں کہنا قاری صاحب بس تھوڑی ماشاء اللہ تعالیٰ یہ ہے جو ثواب آج کا جو یہ قاری بلال صاحب کو نظرات عینی کو عطا ہوگا. تو اب ہم چلتے ہیں نعت کا یہ سلسلہ جاری رکھتے ہوئے. یہ تھے جنہوں نے بھی یہ نعت ادا کی تھی، یہ تھے قاری یوسف صاحب. ماشاءاللہ بھی انہوں نے ذکر کیا ہے کہ یہ عمرہ کر کے آئے ہیں اور پھر ابھی پاکستان بھی گئے تھے. تو رمضان شریف میں انہوں نے عمرہ کیا. اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر و ثواب عطا کرے. اور وہاں سے آ کر انہوں نے بھی یہ جو نعت پڑھی ہے تو یہ تو 4 چاند اور لگ گئے ان کے نام میں. تو اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. تو اب ہم چلتے ہیں قاری بلال صاحب کی طرف. وہ اپنی آواز سے ہمارے دلوں کو جذب کریں. قاری بلال صاحب. درود شریف پڑھیں. میں کوئی مستقل ناطقہ نہیں ہوں، چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا. تھوڑا سا آگے آ جائیے. محمد ہی میری منزل، محمد ہی میرا جادہ، محمد ہی میرا شیشہ، محمد ہی میرا بادہ، محمد ہی میری منزل، محمد ہی میرا جادہ، محمد ہی میرا شیشہ، محمد ہی میرا بادہ، محمد ہی میرا مقصد، محمد ہی میرا حاصل، محمد ہی میرا مقصد، محمد ہی میرا حاصل، محمد ہی محمد ہے، محمد ہی محمد ہے. عرب کے ہادی، عجم کے رہبر، عرب کے ہادی، عجم کے رہبر، میرے محمد، میرے محمد، عرب کے
عجم کے رہے بر عرب کے ہادی، عجم کے رہے بر میرے محمد، میرے محمد، تیرا تفوق ہے سب سے بڑھ کر، تیرا تفوق ہے سب سے بڑھ کر، میرے محمد، میرے محمد، بغور پیر فلک نے دیکھا نہ تجھ سے پہلے نہ بعد تیرے، تیرا مماثل نہ کوئی کیوں کر، تیرا مماثل ہو کوئی کیوں کر، میرے محمد، میرے محمد، میرے محمد، میرے محمد، میرے محمد، میرے محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یہ تھے ہمارے قاری بلال صاحب جو دل و جان سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ انہیں مزید اور اس میں ترقی عطا فرمائے۔ اور ہمارے اس بائیں طرف ہمارے زبیر احمد صاحب بیٹھے ہیں، یہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ان کا انداز الگ ہے، یہ بھی پیش کرتے ہیں شعر و شاعری کی صورت میں۔ تو میں انشاءاللہ دعوت دیتا ہوں آپ زبیر صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا دل چاہ رہا ہے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ اللہ جل شانہ جو ان کے بارے میں ارشاد فرمایا قرآن حکیم میں کچھ وہ آپ کے سامنے اس کا ذکر کروں، وہ بات سامنے آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سینوں کو کھولنے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ علم نشرح میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے افمن یشرح صدرہ للاسلام افمن یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام، اور جسے ہم ہدایت دینے کا ارادہ کرتے ہیں، ہدایت دینا چاہتے ہیں، اس کا ہم سینہ اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں۔ اور اسلام کے لیے سینے کا کھولنا ایسا ہے کہ جس کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود رب تعالیٰ سے دعا کی رب اشرح لی صدری، اے اللہ میرا سینہ کھول دے، ویسر لی امری، اور میرے کام آسان کر دے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اور میری زبان کو اس میں فصیح البیانی دے دے، یفقہوا قولی، تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں۔ تو یہ ایسی بات ہے کہ جس کے لیے اور انبیاء علیہ السلام تو اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، اسی بات کو میرے رب تعالیٰ میرے رب کی شان پہ قربان جائیے کہ اس نے خود بے شمار وسعتوں کے ساتھ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ودیعت کر دی اور فرما دیا الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ پہلے ہی اسلام کے لیے کھول نہیں دیا؟ تو یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ اللہ نے آپ کا سینے کو اسلام کے لیے، ہدایت کے لیے کھول دیا، اور اس لیے کھول دیا کہ آپ جو انشراح صدر کے ساتھ پوری امت کو، پوری مخلوقات کو یہ بات آسانی سے بیان کر سکے، اور ان لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آ سکے کہ اسلام کی حقیقت، اسلام کی حقانیت کیا ہے، اور ان کے سینے کو اسلام کے لیے اللہ کھول دے۔ اللہ جل شانہ میرے آپ کا بھی سینہ اسلام کے لیے کھولے، اور اس کے لیے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے۔ میرا خیال ہے میں آج کے لیے اتنا کافی۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، جو میں نے کہا سنا اس کو ہمیں سب کو عمل کی اور یقین کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمارے سینے کو اسلام کے لیے کھولے۔
آمین آمین شکریہ. یہ مختصر ہمارے زبیر صاحب تھے، انہوں نے ایک الگ انداز میں اپنی حاضری لگا لی ہے. تو اب ہمارے ایک اور نعت خوان ابھی ادھر حاضر ہوئے ہیں، تو ہم سبتین کو گزارش کرتے ہیں کہ وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مداحرہ پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا رسول اللہ يا حبيب الله يا حبيب الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى النبي حاضرين اعلموا علم اليقين النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض صلى عليه أن رب العالمين فرض صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود شفع روز جزا تم پہ کروڑوں درود دفع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي من حضر النبي خير البشر من له شق القمر ونزل سلم عليه النبي المصطفى ابن زمزم والسفا ما تعالى شروفا كلكم صلى عليه ما تعالى شروفا كلكم صلى عليه دل کرو ٹھنڈا میرا وقفے پجاد سا سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود
بات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ النبی صلوا علیہ صلوات اللہ علیہ النبی صلوا علیہ صلوات اللہ علیہ وینال البرکات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه ماشاءاللہ یہ تھے سکتے ہیں. اب ہم گزارش کرتے ہیں حاجی صاحب سے اپنے انداز سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعت پیش کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ہمارے ڈاکٹر صاحب پچھلے سنڈے کو انہوں نے خطاب کیا وہاں مسجد نور الحرم میں. ماشاءاللہ اتنا پر نور خطاب تھا کہ سارے لوگ خوش ہوئے، اور خاص طور پہ زیادہ خطاب کا وہ جو حصہ تھا وہ انگریزی میں تھا، لیکن کچھ اردو بھی شامل تھا اس کے ساتھ ساتھ. انہوں نے ماشاءاللہ اتنا اچھا خطاب کیا کہ بہت لوگ محظوظ ہوئے. اور ہمارے قبلہ قاری صاحب قاری یوسف صاحب دیار محبوب سے ہو کر آئے ہیں، اور یہ ہماری پہلی ملاقات ہے، جیسے کہ بتا رہے تھے کہ 2-3 دن پہلے تشریف لائے ہیں. ماشاءاللہ ان کو مبارک ہو کہ اس جگہ سے ہو کر آئے ہیں جس کی سب تمنا کرتے ہیں. تو کیا کہتے ہیں، شاعر کہتا ہے کہ جن آکھیاں نے دل بر ڈٹھا، جن آکھیاں نے دل بر ڈٹھا اسیوں آکھیاں تک لیاں تو ملیوں تے ساجن ملیا ہن آساں لگ پیاں. اور قبلہ ڈاکٹر صاحب بیان فرما رہے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کرنے والوں کے درجات بلند ہو گئے. سب لوگ ان سے محبت کرتے ہیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کی وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ یہاں کیا چیز ہے لوح و قلم تیرے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، جسم ہو کہیں اپنا، جسم ہو کہیں اپنا، دل تو ہے مدینے میں، جسم ہو کہیں اپنا، دل تو ہے مدینے میں. یاد مصطفیٰ ایسی میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں، میرے کملی
मगर वो रहते हैं आशिकों के सीने में याद मुस्तफा ऐसी बस गई है सीने में जिस्म हो कहीं अपना दिल तो है मदीने में बढ़ते हुए तूफाने मोड़ लिया रुख अपना मुस्तफा के दीवाने मुस्तफा के दीवाने बैठे जिस सफीने में मुस्तफा के दीवाने बैठे जिस सफीने में काश उनकी महफिल से लाए सबा ये पैगाम चल तुझे बुलाते हैं चल तुझे बुलाते हैं मुस्तफा मदीने में चल तुझे बुलाते हैं मुस्तफा मदीने में क्या कहूँ मैं हाल अपना कारी साहब होकर आए हैं वहां से क्या कहूँ मैं हाल अपना माजरा सुनाऊं क्या मैं तो आ गया लेकिन दिल रह गया मदीने में याद मुस्तफा ऐसी बस गई है सीने में याद मुस्तफा ऐसी सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत ये थे हमारे हाजी साहब माशाल्लाह इनका एक अजीब अलग अंदाज है तो हर अल्लाह ताला ने जो है वो नात खान को ये चीज़ बख्शी हुई है कि वो अपने अंदाज से अपने तरीके से वो पेश करते हैं आका साहब की बारगाह में तो अल्लाह ताला मजीद और तरक्की अता फरमाए हाजी साहब को तो अभी एक और नात खान मारूफ नात खान अभी हाजिर हुए हैं तो मैं दावत देता हूँ वकार साहब को कि वे नात पेश करें
قلم آپ کی ثنا کے لیے عطا ہوا ہے قلم آپ کی ثنا کے لیے عطا کیا ہے جو خیر البشر نے انسان کو عطا کیا جو خیر البشر نے انسان کو ہے ایک نسخہ اکثیر ارتقاء کے لیے ایک نسخہ اکثیر ارتقاء کے لیے خدا مجیب ہے اس کا رسول بھی ہے مجیب خدا مجیب ہے اس کا رسول بھی ہے مجیب کھلا ہوا ہے اجابت کا در دعا کے لیے کھلا ہوا ہے اجابت کا در دعا کے لیے یہ شعر جو میں پڑھوں گا یہ حاصل نعت ہے یہ ان کی شان کرم ہے امید بر آئی یہ ان کی شان کرم ہے امید بر آئی زباں ہلی بھی نہ تھی عرض مدعا کے لیے یہ ان کی شان
بر آئی زباں ہلی بھی نہ تھی عرض مدعا کے لیے زباں ہلی بھی نہ تھی عرض مدعا کے لیے یہ ان کی شان کرم ہے امید بر آئی سب مل کے پڑھیں انشاءاللہ قصیدہ بردشی مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ ثناء ماشاءاللہ یہ تھے ہمارے قاری نعت خوان جو ہیں وقار صاحب ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ایک جدائی آواز عطا کی ہوئی ہے. تو اب میں ایک ضروری اعلان کرتے ہیں کہ نعت کا سلسلہ جو انشاءاللہ جاری رکھتے ہوئے اگلے جمعرات کو جو کہ 15 اکتوبر کو بنتی ہے
وہ میاں تنویر صاحب کے گھر پر منعقد ہوگی انشاءاللہ، اور اس کا پتہ یوں ہے 5779 بیل ہاربر، 5779 بیل ہاربر۔ اگر کسی کو مزید تفصیل لینی ہے اس کی تو وہ فیصل الہی صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب میں آخر میں ایک نعت تھی جو کہ بڑا شوق تھا، میں نے سنی نہیں دی تھی، تو یہ جی ٹائم یہی ہے، مغرب کا ٹائم جو ہے اسی ٹائم شروع ہوگی۔ تو میں رشید صاحب سے آخری ایک نعت سنی تھی، ان سے گزارش کرتے ہیں، پھر اس کے بعد پیر صاحب کا انشاءاللہ تعالیٰ خطاب ہوگا، اور پھر اس کے بعد ذکر ہوگا، اور پھر سلام ہوگا، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ کھانا تقسیم کیا گیا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی اجازت چاہوں گا۔ یہ نعت پنجابی میں پڑھوں گا۔ مینو مجبوریاں تی دوریاں نی ماریاں، سدلو مدینے آقا، سدلو مدینے آقا، کرو مہربانیاں، مینو مجبوریاں تی دوریاں نی ماریاں، کون جا کے دسے سونے اللہ دے حبیب نو، سد لو دوارے اتے دکھیاں غریب نو، کون جا کے دسے سونے اللہ دے حبیب نو، سد لو دوارے اتے دکھیاں غریب نو، دکھیاں غریب میرے تے ڈیرا آقا، مصیبتاں نہیں ڈالیا، سدلو مدینے آقا، کرو مہربانیاں، مینو مجبوریاں تی دوریاں نی ماریاں، طیبہ دے دیدار باجو دل نہیں لگتا، تیر اے جدائی والا نت سینے بجدا، طیبہ دے دیدار باجو دل نہیں لگتا، تیر اے جدائی والا نت سینے بجدا، نت سینے بجدا، اپنا تے رونا سارا نشچراں وچ سنا لیا، سدلو مدینے آقا، کرو مہربانیاں، مینو مجبوریاں تی دوریاں نی ماریاں، طیبہ دے دیدار باجو دل نہیں لگتا، تیر ہے جدائی والا نت سینے بجدا، نت سینے بجدا، اپنا تے رونا سارا نشچراں وچ سنا لیا، سدلو مدینے آقا، کرو مہربانیاں، مینو مجبوریاں تی دوریاں نی ماریاں، دادا دا غریب آقا، کول میرے زر
उड़ के मैं कीवे आवा नल मेरे पर नहीं डाडा दा गरीब आका कोल मेरे सर नहीं उड़ के मैं कीवे आवा नल मेरे पर नहीं नल मेरे पर नहीं तुसाते है डेरा आका बड़ी दूर डालिया सदलो मदीने आका करो मेहरबानियां मैनू मजबूरियां दी दूरियां नी मारिया जाके कदी वेखा सोने गुंबद दी हरियालियां फिर मैं नियाजी चुम्मा रोजे दी जालियां जाके कदी वेखा सोने गुंबद दी हरियालियां फिर मैं नियाजी चुम्मा रोजे दी जालियां रोजे दी जालियां इना सोचा विच मैं जिंदड़ी नु ला लिया सदलो मदीने आका करो मेहरबानियां मैनू मजबूरियां ते दूरियां नी मारिया तैबा दे दीदार बाजो दिल नहीं ओ लगदा तीर जुदाई वाला नित सीने बजदा तैबा दे दीदार बाजो दिल नहीं ओ लगदा तीर जुदाई वाला नित सीने बजदा नित सीने बजदा अपना ते रोना सारा निश्चरा विच सुना लिया सदलो मदीने आका सदलो मदीने आका करो मेहरबानियां मैनू मजबूरियां दी दूरियां नी मारिया नाराए तकबीर नाराए रिसालत मैं ज़रूर कारी साहब को दावत देता हूँ कि शुरू में एक इशारा किया था कि उनकी सेहत का तो मैं उनका ख़ास तौर पर ख्याल रखते हुए इसलिए मैंने सिर्फ क्लियरिटी कर दी मैंने इसीलिए किया जी जी ठीक है बस सुन लो तो इंशाल्लाह ताला मैं फिर कारी साहब को दावत देता हूँ कि अपनी सुरीली आवाज़ से मेरे दिलों को जगह करें नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए रिसालत या रसूलल्लाह खाने मुस्तफा दुरूद पाक पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब हर पास रहमत वस दिए हथ बन के बाहर खदियां ने सारे जग तो मदीना
سارے جگ تو مدینہ سونا سونے دیاں سونیاں گلیاں نے سارے جگ تو مدینہ سونا سونے دیاں سونیاں گلیاں نے ہر ایک دی زبان تے صلی علی سرکار دا در سبحان اللہ ہر ایک دی زبان تے صلی علی سرکار دا در سبحان اللہ سرکار دا در سبحان اللہ اس در تو فیض اٹھائے نے کل نبیاں تے کل ولیاں نے اس در تو فیض اٹھائے نے کل نبیاں تے کل ولیاں نے یہ دونی مہک فضا دی گئی قسمت جاگ ہوا دی ہوئی دھوڑی مہک فضا دی پئی قسمت جاگ ہوا دی انج لگدائے توڑ مدینے دی جویں سر وچ پا لئی کلیاں نے انج لگدائے توڑ مدینے دی جویں سر وچ پا لئی کلیاں نے پئی آنکھیں تڑکن سینے دی چمدارو خاک مدینے دی پئی آنکھیں تڑکن سینے دی چمدارو خاک
اس کرما والی ترتی تے لائیاں سرکار نے تلیاں نے اس کرما والی دھرتی تے لائیاں سرکار نے تلیاں نے نیت دا بیڑا پہاری ہووے پاویں دکھ تے درد ہزار ہووے نیت دا بیڑا پہار ہووے پاویں دکھ تے درد ہزار ہووے جدوں کملی والا یاد آیا جدوں کملی والا یاد آیا میرے سر تو بلاں ٹلیاں نے جدو کملی والا یاد آیا میرے سر تو بلاں ٹلیاں نے کوئی رو کویا یار ظہوری نو دعویٰ نہ کرے محبت دا کوئی روکو یار ظہوری نو دعویٰ نہ کرے محبت دا جدوں دعویٰ نہ کرے محبت دا اس اوکھے پیڑے وچ پہ کے اس اوکھے پیڑے وچ پہ کے پل جان دیاں پلیاں پلیاں نے اس اوکھے پیڑے وچ پہ کے پل جان دیاں پلیاں پلیاں نے ہر پاس رحمت وس دیئے ہاتھ بن کے بہاراں کھلیاں نے سارے جگ تو مدینہ سونا سونے دیاں سوڑیاں گدیاں نے یا رسول اللہ بہت خوب بہت خوب جدو کملی والا یاد آیا نہیں سر تو بلاون ٹلیاں نے ماشاءاللہ یہ تھے قاری صاحب ماشاءاللہ ہم ان کے مشکور ہیں کہ انہوں نے ہماری پرانی یادیں تازہ کر دی ہیں ان کا صحت کا ہم نے خیال رکھا اگر وہ نہ ہوتی تو ان کو پتا ہم تو ساری رات قاری صاحب کو سنتے رہتے ہیں تو اب میں گزارش کروں گا
पीर साहब को कि चंद फाज में जो है वो इस्लाम के जो इल्म का वो भी ज़रूरी होता है कि कई समय यहाँ बैठे होते हैं तो इस निस्बत से आते हैं कि कुछ जो है वो इल्म हासिल करने के लिए और ख़ास तौर में जवान भी हैं। तो मैं पीर साहब से गुजारिश करता हूँ कि नारे तकबीर, नारे रिसालत, पीर तरीक़त, नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबी। जो पीछे साथी बैठे हैं वो भी आगे आगे आ जाए करीब, बस थोड़ा सा चंद दमों के लिए आगे करीब आ जाए, फिर जिक्र करेंगे ना तो बरकत होगी। हज़रात ग्रामी कदर, इब्तिदान भी मैंने कुछ अपनी मारूज़ात पेश की थी। हज़रत अल्लामा अहमद नवीद साहब की ये मोहब्बत है, उन्होंने दोबारा मुझे हुक्म दिया और मेरे लिए ये सआदत है कि आज फिर हम तमाम साथी उसी मोहब्बत के साथ फिर बैठे हैं और आका मदनी ताजदार की बारगाह में अपनी अकीदतों का इज़हार करते हैं। मेरे दोस्तों, ये ना समझना ये लम्हात कैसे हैं, ये सोचो कि जिसकी याद के लिए बैठे हैं, जिसके जिक्र में आने के लिए बैठे हैं और जिसके जिक्र करने के लिए हम बेताब हैं, वो सारे जहानों का फैज़ उसी के सदक़े से मिल रहा है। हर जहान में ये जितने भी जहान आइंदा भी आएंगे, उन्हें भी अगर वो रहमत का फैज़ान मिलेगा और रहमत के लफ्ज़ में अगर देखें तो इसी में इल्म है, इसी में हिकमत है, इसी में कुर्बतें हैं, इसी में बरकतें हैं और इसी में नजात है। और वो उसी को मिलेगी जो मेरे आका के साथ अपनी अकीदत को पक्का कर लेगा, अपनी मोहब्बत को पक्का कर लेगा। और जिस तरह मैंने पहले कहा, ये सरकार की बरकत का सदका है, ये सरकार की मोहब्बतों का सदका है। जो बैठते हैं सुनने वाले वो भी बरकत वाले हैं और जो बोलते हैं वो भी बरकत वाले हैं। और एक साहबी ने हजूर के आप आए तो हजूर से गुजारिश की, या रसूलल्लाह कि रमज़ान की रातों में मेरा गांव ज़रा दूर है, तो वहाँ से मैं रोज़ नहीं आ सकता और आपकी महफिल में नहीं बैठ सकता, आपकी वो बरकत को हासिल नहीं कर सकता। तो मेरे आका ने कहा कि जिस रात तू आएगा तो मुझे लैलतुल कदर कब नसीब होगी। तो मेरे आका ने कहा कि तू आज आया है, आज 23वीं रमज़ान है, आज मेरी महफिल में बैठा है, तेरे लिए आज ही लैलतुल कदर। ये बरकत, ये सुनने वाले भी बड़ी इज्जत वाले होते हैं। महफिल सजती ही सुनने वालों के दिलों में मोहब्बत होगी तो बोलने वाले के दिल में भी जज्बा और पैदा हो जाता है। तो मेरे दोस्तों, ये सरकार की महफिल है और सरकार के मिरेकल्स, इन मौजूदात के हवाले से मैंने हज़रत कतादा का जो वो सुनाया, मेरे जहन में एक और बात आई और ये भी हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस का, उसी का मफहूम है कि हजूर आका मदनी ताजदार नूर मुजस्सब जो है सुलह हदैबिया में जब आप गए तो वहाँ पे पड़ाव डाला था, तो उसी असना में काफ़ी असहाबी थे, काफ़ी हजूर के गुलाम बैठे, तो पानी की कमी हो गई। तो पानी की कमी हुई तो सहाबी जो थे वो उनमें से हजूर की बारगाह में आए और उनका ये ईमान था कि आज पानी की कमी पूरी होगी तो हजूर की निस्बत के सदके से, ये ईमान था। तो हजूर की बारगाह में हाजिर हुए और कहने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये पानी जो आपके पास है
यही पानी है, बाकी पूरे काफिले में कहीं पानी नहीं, पानी पीने के लिए भी नहीं, वजू भी करना है, पीना भी है। तो हजूर नजर करम फरमा दे। और उनका ईमान था कि सरकार नजर करम फरमाएंगे तो पानी भी मिलेगा और रूह की तस्कीन भी हासिल होगी। तो आपने अपने नूर वाली उंगलियां जो हैं, उंगुश्त हाय मुबारका को जो है उस मुख्तसर से पानी में डालकर जब बाहर निकाली तो पानी के चश्मे जारी हो गए, और फिर सब ने पानी पिया भी, वजू भी किया और साथ सफर के लिए भी रख लिया। तो पूछते हैं साहबी कि कितने थे? तो उन्होंने कहा कि अगर सारी कायनात होती ना तो वो भी सैराब हो जाती, हम तो 1500 थे। वो सरकार की करम की अता थी कि 1500 ने पानी पिया भी और फिर पानी साथ भी रख लिया। तो इस पे जो है शेख सरहंदी हजरत मजद अफसानी जो है, जो नक्शबंदियों के सरदार बरसगीर पाको हिंद में जिन्होंने जिक्रुल्लाह की सदाओं को बुलंद किया है, उस वक्त अकबर ने दीन इलाही चलाया था और उसके सामने हक का नारा बुलंद करने वाले हजरत शेख सरहंदी जो हैं वो हाशिया लिखते हैं कि ये पानी जो है पानियों में गर्म होता है और फर्क भी होता है। आबे जमजम जो है वो भी पानी है और उसका रूट और मंबा जो है वो ज़मीन है। आबे कौसर जो हमें मिलेगा उन गुलामों को अता किया जाएगा, उनकी प्यासों को बुझाया जाएगा, वो भी पानी है और उसका मरकज जो है वो जन्नत है। और जो पानी मेरी आका की उंगलियों से निकला है, ये इसका मरकज और मावा जो है वो वजूद मुस्तफा।